अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है दीनी कल्ब के सारे व्यूवर्स अच्छे होंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले या किसी भी टॉपिक पर बात करने से पहले एक छोटी सी बात आपसे बोलनी है। मैं चाहती हूँ कि मेरे साथ साथ आप सब भी ये जो दीन है हमारा, इसे ता क़यामत तक फैलाने में आप लोग भी शरीक रहें। तो उसके लिए मैं चाहती हूँ दीन की वीडियोस और ये जो मेरी वीडियोस आप देखते हैं, इसे शेयर करते रहें, ताकि अगर आपकी वजह से कोई दुआ याद कर लेता है तो ज़ाहिर है मुझे भी सवाब मिलता रहेगा, आपको भी सवाब मिलता रहेगा और इसी तरह से हम एक दूसरे के लिए खैर का ज़रिया बन जाएंगे। तो आज का टॉपिक ये है कि अक्सर लोग चाहते हैं कि हमें कुछ ऐसा मिल जाए, कोई ऐसा हैक मिल जाए जिससे हमारी ज़िंदगी की हर मुश्किल आसान हो जाए, परेशानियाँ दूर हो जाएं, रिज़्क की बारिश होने लगे, बहुत से रास्ते खुल जाएं। बहुत से लोगों की ख्वाहिश होती है कि हमारी जो नामुमकिन दुआएं हैं वो कबूल हो जाएं। तो यही सब हम मांगते हैं, है ना? तो उसके लिए कुछ चीज़ें हैं जो अगर हम अपनी लाइफ में ऐड कर लेते हैं छोटी छोटी सी, तो इंशाअल्लाह अल्लाह से पूरी पूरी उम्मीद है, यकीन है कि अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में मिरेकल्स ज़रूर करेगा। और हमें मिरेकल्स का भी पूरा पूरा यकीन रखना है, क्योंकि अगर हम ये सोचेंगे और यही जहन में रखते हुए काम करेंगे कि अल्लाह हमारे लिए मौजज़े करेगा, तो मौजज़े ज़रूर होंगे। अभी हालात दिख रहे हों या नहीं दिख रहे हों, कुछ चीज़ें होती हुई दिख रही हो या नहीं दिख रही हो, हमें अपने रब पर यकीन होना चाहिए कि वो सेकंड से भी कम में हालात को बदलने पर कादिर है। तो हमें किससे मांगना है, किससे यकीन रखना है? उससे बार बार फरियाद करनी है, अपने रब से। और जो अपने रब से उम्मीद रखते हैं, अपने रब से मांगते हैं, वो मायूस नहीं होते। तो मैं इस वीडियो में कुछ दुआएं भी शेयर करूँगी जो आप डेली चलते फिरते भी पढ़ सकते हो। जब भी याद आए ये दुआएं ज़रूर पढ़ते रहें। और साथ ही साथ सबसे ज़रूरी चीज़, कोई भी दुआ हम सही तरीके से कर रहे होते हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, नमाज भी पढ़ रहे होते हैं, बट कभी ना कभी ऐसा होता है हम जाने अनजाने में कोई ऐसी गलती कर देते हैं या कभी जानबूझ के भी, तो गुनाह जो होते हैं वो हमारी दुआ की कबूलियत में एक आड़ बन जाते हैं। स्पेशली रिस्क की, अगर रिस्क की कोई दुआ है तो ऐसा होता है अगर हम कोई गुनाह कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं, तो उसमें फिर देरी होने लगती है हमारी दुआओं की कबूलियत में। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कुछ भी करनी है, कुछ भी पढ़ने से पहले इस्तग़फ़ार की हमें पाबंदी करनी है। एक तस्बीह, चाहे हम कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं, ये तो कहीं भी कर सकते हैं, इसके लिए कोई जय नमाज बिछाने की ज़रूरत नहीं। आप 100 मरतबा दिन में कभी भी, या कोई टाइम पर्टिकुलर बनाकर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन दिन में 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार ज़रूर करें। ये एक ऐसा लाइफ हैक है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके लिए रिस्क के दरवाजे कैसे खुलने लगेंगे, कैसे अल्लाह आपके लिए मौजज़े करेगा, कैसे आफत बलाएं मुसीबतें जो अचानक की होती हैं वो टल जाती हैं। जो लोग इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं, गुनाह माफ़ होते रहते हैं। सबसे बड़ी बात, हमें मौत का नहीं पता कि हम कब अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ जाना है, मगर इस्तिग़फ़ार की हालत में होंगे, गुनाह की माफ़ी मांगते रहेंगे, तो जब भी हमारा वक्त आए तो हम पाक साफ़ होंगे। और हम यही तो चाहते हैं, ये हम सब की ख्वाहिश है। और एक और ज़रूरी बात, हमने इस्तिग़फ़ार कर लिया, अपने गुनाहों की माफ़ी मांग ली, एक और चीज़ की हमें पाबंदी करनी है। ये भी चलते फिरते हो सकता है, इसके लिए भी कोई पर्टिकुलर जगह की ज़रूरत नहीं, वो है दुरूद शरीफ। और ज़रूरी नहीं दुरूद शरीफ आप कोई बहुत लंबी वाली पढ़ें, जो भी आपको आती हो, या सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अगर आप पढ़ते हैं और पढ़ते रहते हैं, तो यकीन करें अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमतें, बरकतें, नेमतें ऐसे ऐसे रास्तों से आएंगी कि आप हैरान हो जाएंगे। आप अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और ज़्यादा करीब हो जाएंगे। और सबसे अच्छी बात, अगर आप चाहते हैं कि हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत और उनका कुर्ब हासिल हो, जो कि बेशक हम सभी चाहते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ें। जब हम अल्लाह के हुक्म पे ज़िंदगी गुजारते हैं, नबी के तरीक़ों पे ज़िंदगी गुजारते हैं और कोशिश करते हैं कि सुन्नतों को लाएं, दुरूद शरीफ को लाएं, तो ऐसा हो सकता है कि हमें ख्वाब में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आएं, क़यामत के दिन उनकी शफ़ाअत नसीब हो और वो हमारा हाथ पकड़कर जन्नतुल फ़िरदौस में लेकर जाएं, उनके बराबर में हमारा घर हो। तो इस तरह से दुआएं भी करें और दुरूद शरीफ की पाबंदी भी करें, इस्तिग़फ़ार के साथ ज़रूर करें। और जो तीसरी चीज़ है वो बहुत बहुत ज़्यादा अहम है। अगर किसी को परेशानी है, दुआएं हैं और वो चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में मौजज़े हों, नामुमकिन जो उसने सोचा भी ना हो कि मेरे साथ ये भी हो सकता है, तो वो हो, तो इस चीज़ के लिए तहज्जुद है, मौजज़ों की नमाज। सिर्फ 2 नफिल के लिए आपको वक्त निकालना है,
اور اللہ سے باتیں کرنی ہے، اللہ کو اپنے دل کا حال سنانا ہے، اور ہم یہی تو چاہتے ہیں نا کہ کوئی ہمیں سننے والا ہو، تو وہ السمیع ہے، السلام ہے، سکون دینے والا، الوہاب ہے، بہت عطا کرنے والا، الودود ہے، بہت محبت کرنے والا، المعز ہے، بہت عزتوں سے نوازنے والا۔ تو پھر ہم کیوں چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں سنیں، جب ہر رات آخری پہر میں اللہ تعالیٰ خود آپ کو سننے کے لیے آتا ہے اور کہتا ہے کہ کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا جسے میں عطا کروں، کوئی ہے توبہ کرنے والا جو اس کی توبہ کو میں قبول کر لوں۔ جب یہ رب خود کہہ رہا ہے تو کیا وہ آپ کو خالی ہاتھ لوٹائے گا؟ اس کو تو حیا آتی ہے کہ اس کے بندے کے خالی ہاتھ لوٹے۔ تو جب بھی اللہ سے مانگا ہے کوئی مایوس نہیں ہو سکتا۔ اس کانفیڈنس کے ساتھ اللہ سے خوب دعائیں کریں اور تہجد کی پابندی کر لیں۔ اگر آپ ریگولر نہیں بھی کر پا رہے ہیں، ہفتے میں 1 بار یا 2 بار ضرور پڑھیں، بٹ کوشش کریں پابندی کی۔ آپ اپنی لینگویج میں دعائیں کریں، جیسے کہ آپ کسی دوست کو اپنے دل کا حال سنا رہے ہو، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے، وہ ذات ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی بھی کسی بھی چیز کے لیے اپنے بندوں کو جج نہیں کرتا ہے، تانے نہیں دیتا ہے اور ساتھ نہیں چھوڑتا ہے۔ اور ایسی نماز ہے تہجد جو انویٹیشن سے ہوتی ہے۔ جب آپ اٹھتے ہو تو اللہ نے ہی آپ کو چنا ہے کہ وہ آپ کو اپنے قریب کرے، آپ اس سے باتیں کریں، آپ کے اور درجات بلند ہوں۔ اکثر جب ہماری زندگی میں تکلیف آتی ہے تب ہم تہجد پڑھتے ہیں، تو وہ تکلیفیں نعمت ہیں جو آپ کو آپ کے رب کے قریب کر دے، اس خوشی سے کئی زیادہ بہتر ہے جو آپ کو آپ کے رب سے دور کر دے۔ تو تہجد کی ضرور پابندی کریں۔ لائف میں اللہ سے باتیں کرنے سے سب ٹھیک ہو جاتا ہے، اللہ سب سنبھال لیتا ہے، بس ہمیں اللہ پر چھوڑنا ہوتا ہے۔ لیکن ہم کیا غلطی کرتے ہیں؟ ہم سوچتے ہیں کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، ہم کریں گے تو ہوگا، لوگ کریں گے تو ہوگا، کوئی ہمارا یہ کام کرے گا تو ہوگا، اسی سے ہو سکتا ہے۔ نہیں، کسی سے کچھ نہیں ہو سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، اور جب اللہ چاہے گا تو وہ آپ کو ایسے پہاڑ سے راستہ بنانے پر بھی قادر ہے۔ تو جب سب ہوتا ہی اللہ سے ہے تو کیوں لوگوں سے ہمیں کچھ بھی امید لگانی؟ تو ہمیں کیوں سب سے پہلے وہاں نہیں جانا جہاں سے یہ سب کچھ ہوتا ہے؟ اللہ ہی لوگوں کو آپ کے لیے کام پر لگا دیتا ہے۔ تو بس ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ سے باتیں کرنی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ایک چھوٹی سی دعا بھی آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں میں، جو یونس علیہ السلام کی ہے، جو بہت ہی پاورفل دعا ہے۔ اگر آپ کسی بھی مشکل، پریشانی، بہت ناممکن سچویشن سے گزر رہے ہیں، پھنس گئے ہیں، نکلنا مشکل لگ رہا ہے، تو یہ دعا پڑھیں اور یہ یاد رکھیں حالات کیسے بھی ہوں، بدلنے پر اللہ قادر ہے اور نوازنے پہ بھی قادر آپ کا رب ہے۔ تو یہ دعا یونس علیہ السلام نے تب پڑھی تھی جب وہ مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تھے۔ کتنی ہوپلیس سچویشن ہے نا، خود کو امیجن کر کے دیکھیں، کیا اس کے بعد کوئی امید، کوئی آس، کچھ بھی بچتا ہے؟ لیکن پھر بھی انہوں نے اللہ سے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ہم ہی ہیں جو اپنی ذات پر خود ظلم کرنے والے ہیں، بے شک اللہ تو رحمان ہے، وہ بہت مہربان ہے، وہ جو رب ہے۔ تو اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے ان کی دعا قبول کی، انہیں مچھلی کے پیٹ کے اندھیرے سے، سمندر کے اندھیرے سے نکالا۔ تو یہ دعا پڑھ کر آپ مانگیں اللہ سے اور یقین رکھیں کہ وہ جو رب ہے نا، وہ اسبابوں کا بھی محتاج نہیں ہے، وہ کن کہے گا تو سب ہو جائے گا۔ تو مایوس نہ ہوں، گیو اپ نہ کریں، کوشش کرتے رہیں اور اللہ سے مانگتے رہیں، اللہ سے یاری لگائیں، اللہ سے دوستی کریں، اللہ سے اس کا قرب مانگیں، تہجد میں مانگیں، روئیں، بس اللہ کے سامنے روئیں اور کسی کے آگے نہ روئیں۔ تو دیکھیں پھر وہ آپ کو کیسی عزتیں، کیسی کامیابیاں، کیسی آسانیاں نصیب کرتا ہے انشاءاللہ۔ ویڈیو کو شیئر کریں کیونکہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہے، کبھی کبھی کسی نہ کسی کو ایک چھوٹی سی ہی موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے اٹھنے کے لیے، دوبارہ کوشش کرنے کے لیے۔ تو ہو سکتا ہے آپ کی کوئی ایک شیئر، آپ کا کوئی ایک ایفرٹ کسی کے لیے مدد کا ذریعہ بن جائے، اور سب سے بڑی بات آپ کے لیے ثواب بنے۔ اگر کوئی دعا یاد کر لیتا ہے تو اللہ ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے خیر کا ذریعہ بنائے، تا قیامت ہم سب دین کی دعوت دیں اور دین کو پھیلانے میں ذریعہ بنیں اور دین کا کام کرتے کرتے اس دنیا سے جائیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔